बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में मुआशी इंस्टेबिलिटी के साथ साथ सिक्योरिटी के मामलात भी गुज़श्ता 8 महीने के रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद ख़राब हो चुके हैं। इमरान खान के दौरे हुकूमत में अफगान तालिबान और दीगर गिरोहों के साथ पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात थे, मगर रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद अमेरिका ने दोबारा इस खित्ते में आने की ठानी, जिसके लिए उसे अड्डों की ज़रूरत थी ताकि वो दोबारा अफगानिस्तान पर हमला कर सके, चीन पर नज़र रख सके, सी पैक की रैकी कर सके और ईरान को भी सर उठाने का मौका ना मिले। यही वजह है कि इम्पोर्टेड हुकूमत को इमरान खान का तख्ता उल्टा कर लाया गया और अब इस मिशन की तकमील का आगाज हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा शीरी मजारी का यह दावा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान पर हमले के लिए अमेरिका को बाकायदा अड्डे दे चुका है या देने जा रहा है। पाकिस्तान में सिक्योरिटी के हालात को जानबूझकर खराब किया जा रहा है और इसी को बहाना बनाकर अमेरिका दोबारा इस रीजन में कदम जमाने जा रहा है। कलअदम टीटीपी पाकिस्तान के किसी भी मुआहदे पर राजी नहीं थी और पिछले दिनों इन्होंने अमन मुआहदा खत्म करने का ऐलान किया, जिसके बाद पाकिस्तान में सिक्योरिटी एहलकारों और मुख्तलिफ जगहों पर हमले किए गए, जिनमें कई शहादतें हुई और कीमती जानों का ज़िया भी हुआ। अब फौज की जानिब से बड़े ऑपरेशन का आगाज किया गया है, जिसमें जनूबी वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 11 दहशत गर्दों को हलाक किया है, जबकि कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के रहनुमा मुफ्ती नूर वली मसूद ने इंदिया दिया है कि कलअदम तंजीम अब भी हुकूमत के साथ जंग बंदी के मुआहदे के लिए तैयार है। पाक अफगान मजबूत ताल्लुकात में इस वक्त सबसे बड़ी रुकावट कलअदम टीटीपी है, जिसने दो मुस्लिम बिरादर ममालिक को सामने ला खड़ा किया है। हकायक क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी रहनुमा डॉक्टर शीरी मजारी ने यह बात कही है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी की मौजूदा लहर अमेरिका को खिते में वापस लाने और फौजी अड्डे देने की एक कोशिश है। मुल्क में दहशत गर्दी की हालिया लहर के मुतालिक एक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि उन्हें शक है कि पाकिस्तान में जानबूझकर अदम इस्तेकाम पैदा किया जा रहा है ताकि अमेरिका को फौजी अड्डे दिए जा सकें। जो रजीम चेंज हुई है उसमें एक मामला अमेरिका की मौजूदगी और अड्डों का था, तो ये अब एक बहाना मिल रहा है कि और कोई चीज तो चली नहीं, क्योंकि जब इमरान खान का बयानिया आजादी का आया, गुलामी नहीं आजादी, तो वो अमेरिका को अड्डे देने का जो रजीम चेंज का एक मकसद था वो नहीं हो सका। ये तो सारा किया जा रहा है एक मकसद के लिए, और उन्होंने कहा कि इस मकसद के लिए इस तरीके से ये चीजें की जा रही हैं। अब अगर अफगानिस्तान में आप जानबूझकर अदम इस्तेकाम पैदा करेंगे और फिर अमेरिका ने भी कहा है हम आपकी इमदाद करेंगे सरहद की हिफाजत के लिए, आपके पास इतनी बड़ी फौज है, आपने फेंसिंग की यानी बाड़ लगाई है जो कि अब पता नहीं कौन तोड़ रहा है और आप कार्रवाई नहीं कर रहे, तो आपको अमेरिका की जरूरत है अपनी सरहद पर इस्तेकाम के लिए। क्या आपको अमेरिका से इमदाद मांगनी चाहिए? डॉक्टर शीरी मजारी ने हुकूमत की सिक्योरिटी और खारजा पॉलिसी पर तबसरा करते हुए कहा कि मौजूदा हुक्मरानों के पास हालात से निपटने का कोई वाज़ेह लाहे अमल नहीं है। आपके पास दहशत गर्दी के खिलाफ कोई सोची समझी हिकमत अमली नहीं है। आपने इस पर वक्त सर्फ नहीं किया, क्योंकि रजीम चेंज के बाद आपका सारे रियासती इदारों का और इम्पोर्टेड हुकूमत की तवज्जो इस पर है कि इमरान खान को कैसे बदनाम करें, और कुछ नहीं होता तो उसको कत्ल किस तरह कर दें। उन्होंने नौजवान वजीर खारजा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी को भी शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि वो अमेरिका को अड्डे दिलवाने के ख्वाहिशमंद हैं। उनका कहना था कि ये जो इंपोर्टेड वजीर खारजा हैं, इनका वाहिद मकसद ये है कि अमेरिका को किसी तरह पाकिस्तानी सरहदों पर वापस ले आएं और इनको अड्डे दे दें। दफ्तर खारजा बिल्कुल तबाह हो चुका है, अफगानिस्तान पर कोई हमारी पॉलिसी नहीं है, अगर है कोई तो बड़ी छुपी हुई है। दफ्तर खारजा तो खेल से बिल्कुल बाहर है। शीरी मजारी ने यह भी इंकशाफ किया कि उनकी हुकूमत ने कलअदम तहरीक तालिबान की पुरअमन वापसी के लिए हिकमत अमली का फैसला कर लिया था
اور فوجی قیادت سے کہا تھا کہ مقامی عوامی نمائندوں سے مل کر اس کا طریقہ کار طے کریں، جس کے بعد ان کی حکومت ختم کی گئی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ٹی ٹی پی کے خاندان بھی تھے سارے جو چھوڑ کر گئے کہ اگر یہ پاکستانی ہیں تو ان کو آپ کو واپس لانا پڑے گا، لیکن ان سے آپ وعدہ کر لیں کہ وہ ہمارے آئین کو مانیں گے، ہتھیار رکھیں گے۔ میں اس کمیٹی میں تھی، ایک اجلاس ہوا تھا جس میں کابینہ کے اراکین اور اس علاقے قبائلی علاقے کے ہمارے اراکین اسمبلی اور آرمی کی قیادت ISI جنرل فیض بھی تھے ادھر۔ وہاں یہ فیصلہ ہوا تھا کیونکہ ہمارے اس علاقے کے جو لوگ ہیں ان کو بہت سے صحیح خدشات تھے کہ انہوں نے ہمارے خاندانوں پر حملہ کیا ہے، ہم نے نقصان اٹھایا ہے، اب واپس آئیں گے تو پھر خون خرابہ ہوگا کیونکہ دشمنیاں ہیں۔ عمران خان نے جب وہ وزیر اعظم تھے اس اجلاس کے بعد فیصلہ کیا تھا کہ ان علاقوں کے جو اراکین قومی اسمبلی ہیں ان کے ساتھ فوج بیٹھے اور ایک جامع حکمت عملی بنائے۔ ٹی ڈی پی سے اگر آپ نے بات چیت کرنی ہے اور ان کو دوبارہ آباد کرنا ہے تو کس طریقے سے کریں گے؟ پھر ہماری حکومت کو ہٹا دیا گیا اور باقی نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں، نہ ادھر نہ ادھر۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک کے انٹیلیجنس اداروں کو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اپنی توجہ دہشت گردوں کے بارے میں معلومات اکٹھا کرنے اور سرحدوں کو محفوظ بنانے پر مرکوز کرنی ہوگی۔ آپ کارروائی کریں، آپ اپنی سرحد کو محفوظ بنائیں، آپ انٹیلیجنس کو صحیح کریں، یہ آڈیو اور ویڈیو کے تماشوں سے نکلیں۔ شری مزاری نے کہا کہ ملک کے طاقتور حلقوں کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی اور سیاسی عمل کے بارے میں اب بھی وہی حکمت عملی جاری ہے جو اس وقت تھی جب جنرل باجوہ سربراہ تھے۔ ایک سوال کے جواب میں شری مزاری نے کہا کہ ملک کے طاقتور حلقوں کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی اور سیاسی عمل کے بارے میں اب بھی وہی حکمت عملی جاری ہے جو اس وقت تھی جب جنرل باجوہ فوج کے سربراہ تھے۔ ڈاکٹر شری مزاری کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران کئی اجلاسوں میں ان کی جنرل باجوہ سے بحث ہوئی ہے۔ شری مزاری کا کہنا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بلاول بھٹو کو مستقبل کے وزیر اعظم کے طور پر دیکھ رہی ہو۔ دوسری جانب رہنما تحریک طالبان پاکستان مفتی نور ولی مسعود کا کہنا ہے کہ کالعدم تنظیم اب بھی حکومت کے ساتھ جنگ بندی کے معاہدے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے مذہبی اسکالرز کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ کو کوئی گمراہی یا کوئی غفلت محسوس ہوتی ہے یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم اپنے راستے سے ہٹ گئے ہیں تو ہمارے اساتذہ اور مذہبی اسکالرز ہونے کے ناطے آپ کو اس طرح رہنمائی کرنی چاہیے جیسے آپ نے پہلے دن رہنمائی کی تھی۔ ہم آپ کی رائے سننے کے لیے تیار ہیں۔ ناظرین کرام، ٹی ٹی پی کابل میں طالبان حکومت کے ساتھ اسلام آباد کے تعلقات میں خرابی کی بڑی وجہ بن رہی ہے۔ افغان پالیسی کو اثر نو ترتیب دینے اور ایکشن پلان NAP اور انسداد دہشت گردی کے نظام کو سویلین بنانے کی ضرورت ہے۔ پاکستان سیکیورٹی رپورٹ 2022 کے عنوان سے جاری رپورٹ میں نوٹ کیا گیا ہے کہ کالعدم ٹی ٹی پی جس کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ ہمسایہ ملک افغانستان سے آپریٹ کر رہی ہے، وہ سال 2022 کے دوران پاکستان میں ہونے والے تشدد کے اکثر واقعات میں ملوث رہی، جبکہ گزشتہ سال کے مقابلے میں ملک میں دہشت گرد حملوں کی تعداد میں 27% اضافہ ہوا۔ سیکیورٹی رپورٹ میں بتایا گیا کہ افغان طالبان کے کابل میں برسر اقتدار آنے اور کالعدم ٹی ٹی پی کے ساتھ امن مذاکرات کی پاکستانی ریاست کی مستقل خواہش نے عسکریت گروپ کو دوبارہ منظم ہونے اور ملک میں دہشت گردانہ سرگرمیوں کو بڑھانے کا حوصلہ دیا۔ اس بارے میں یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ طالبان غیر ملکی عسکریت پسند گروہوں جیسے القاعدہ، اسلامک اسٹیٹ موومنٹ آف ازبکستان یا دیگر جو بھی ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں گے، جبکہ طالبان نے اب تک صرف داعش کے خلاف کارروائی کی ہے۔ ناظرین اکرام، طالبان حکومت کے تحت افغان سرحدی افواج ماضی کے طرز عمل کے برعکس ایسے بہت سے واقعات میں اس دفعہ ملوث ہیں، جبکہ ماضی میں افغانستان سے زیادہ تر حملے کالعدم ٹی ٹی پی یا دیگر عسکریت پسند گروہوں کی جانب سے کیے گئے تھے۔ اب شری مزاری کے بیان اور کالعدم ٹی ٹی پی اور افغان طالبان کے ساتھ حالیہ اپ ڈیٹس کے حوالے سے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، جیسے جیسے اپ ڈیٹس آئیں گی انشاءاللہ ہم آپ کو اس سے آگاہی دیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔